बर्दाश्त कर लें। इस दिल में उजालों का बसेरा नहीं होता, इस दिल में उजालों का बसेरा नहीं होता, सरकार ना आते तो सवेरा नहीं होता। इस दिल में उजालों का बसेरा नहीं होता, सरकार ना आते तो सवेरा नहीं होता। और सरकार की आमद पे जो करते हैं चरागाह, आंगन में कभी उनके अंधेरा नहीं होता। सरकार की आमद पे जो करते हैं चरागाह, आंगन में कभी उनके अंधेरा नहीं होता। और हश्र तक डालेंगे हम पैदाइशे मौला की धूम, मिसले फारिस नजद के किले गिराते जाएंगे। वो खाक हो जाएं अदू जलकर मगर हम तो रजा, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। मोहब्बत से दुरूद पाक पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सलातुम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मैंने कुरान मुक़द्दस की एक आयत करीमा तिलावत करने का शरफ हासिल किया। परवरदिगार आलम कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, या अय्युहन नबिय्यु, ये गैब की खबरें देने वाले नबी, इन्ना अरसलना का, बेशक हमने आपको भेजा, शाहिदों व मुबश्शिरों व नज़ीरा, गवाह बनाकर, खुशखबरी सुनाने वाला बनाकर, डर सुनाने वाला बनाकर, व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजम मुनीरा, आप अपने रब के हुक्म से उसकी बारगाह की तरफ बुलाते हो। हमने आपको रोशन चराग बना करके भेजा है, हमने आपको चमकता हुआ सूरज बना करके भेजा है। इस आयत करीमा में परवरदिगारे आलम ने इरशाद फरमाया, इन्ना अरसलना का, बेशक हमने आपको भेजा। तो पता चला कि भेजी वो चीज जाती है, ये अरसलना बाबे इरसाल से है। इसके माना आते हैं भेजना, और भेजी वो चीज जाती है जो पहले से मौजूद हो। भेजी वो चीज जाती है जो पहले से मौजूद हो। मेरे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूरे मुबारक कब पैदा किया गया? जब कब भी नहीं था, तब भी नहीं था, जमीन नहीं, आसमान नहीं, चांद नहीं, सूरज नहीं, गर्ज के कायनात का वजूद भी नहीं था। तो परवरदिगार आलम ने अपने नूर से अपने महबूब के नूर को पैदा फरमाया। अल मुख्तसर, ये पूरा रबीउल अव्वल शरीफ में आपने बयान सुने होंगे, लेकिन मैं इख्तिसार के साथ बयान करके आपके सामने कुछ पैगाम पहुंचा करके रुखसत होना चाहता हूं। यही नूर मुस्तफ़ा अमानत के तौर पे अल्लाह तबारक व तआला ने पेशानियों में रखा। आका फरमाते हैं, मैं पाक सुल्बों से होता हुआ, मैं पाक अरहाम से होता हुआ इस दुनिया में आया। तो मेरे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही नूर मुबारक हजरत इब्राहीम की पेशानी में आया, और हजरत इब्राहीम के बाद यही नूर मुस्तफ़ा हजरत इस्माइल की पेशानी में आया, और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की पेशानी के बाद यही नूर मुस्तफ़ा पाक पुश्तों से होता हुआ, पाक सुल्बों से होता हुआ हजरत अदनान की पेशानी में आया, और हजरत अदनान की पेशानी से यही नूर मुस्तफ़ा हजरत अब्द मुनाफ की पेशानी में आता है। और हजरत अब्द मुनाफ के 4 बेटे हैं। एक बेटे का नाम नौफल है, एक बेटे का नाम मुत्तलिब है, एक बेटे का नाम अब्दुल शम्स है, और एक बेटे का नाम हाशिम है। अब्द मुनाफ के इन 4 बेटों में 3 बेटों को एक तरफ खड़ा कर दो, और हजरत हाशिम को एक तरफ खड़ा कर दो, जिनकी खूबसूरती का कोई जवाब नहीं, जिनके हुस्न का कोई जवाब नहीं, जिनके जमाले जहां आरा का कोई जवाब नहीं। आप जिस गली से गुजर जाएं, लोग रुक रुक करके हजरत हाशिम के पेशानी को देख करके आप अपनी आंखों की प्यास को बुझाएं। वो हजरत हाशिम के लोग रुक रुक करके आपका दीदार करें। एक दिन किसी ने पूछा, ये हजरत हाशिम, मक्के में बच्चे तो बहुत हैं, जवान तो बहुत हैं, नौजवान तो बहुत हैं, लेकिन लोग तुम्हें रुक रुक करके क्यों देखते हैं? हजरत हाशिम ने फरमाया, लोग मुझे नहीं देखते हैं, मेरी पेशानी में जो नूरे मुस्तफ़ा जगमगा रहा है वो इस नूरे मुस्तफ़ा को देखते हैं। यही हजरत हाशिम है। जब मुल्के शाम तिजारत के लिए जा रहे थे तो रास्ते में एक बाजार पड़ा जिसे यसरिब का बाजार कहते हैं। उस बाजार के अंदर मार्केट लगा हुआ है, लोग अपना अपना सामान बेच रहे थे। उसी में आपने देखा एक दुकान के अंदर बड़ी हसीन और जमील औरत पर्दे के साथ बैठी हुई है, तारीख में जिनका नाम हजरत सलमा मिलता है। हजरत हाशिम ने अपने निकाह की ख्वाहिश को जाहिर किया तो सलमा ने यह कह के इनकार कर दिया कि मैं पहले बेवा हो चुकी हूं, अब मैं निकाह नहीं करना चाहती। तो सलमा की
सहेलियों ने कहा, तुझे पता है निकाह का पैगाम भेजने वाला कौन है? तुझे पता है निकाह का पैगाम किसने भेजा है? सरदार मक्का का बेटा है, खाना काबा के मुतवल्ली का बेटा है। सलमा का निकाह हजरत हाशिम के साथ हो जाता है। वही नूर मुस्तफा जो हजरत हाशिम की पेशानी में जगमगा रहा था, वही नूर मुस्तफा हजरत सलमा के शिकम अतहर में चला जाता है। इधर हजरत हाशिम तिजारत के लिए तशरीफ ले गए, इधर हजरत हाशिम का विसाल हो जाता है। इधर यसरिब मदीना मुनव्वरा में सलमा ने एक बेटे को जन्म दिया। बच्चे तुम्हारे यहाँ भी पैदा होते हैं, बच्चे हमारे यहाँ पर भी पैदा होते हैं, लेकिन आम तौर पे आपने देखा होगा कि जब बच्चा पैदा होता है तो उसके सर के बाल काले होते हैं, लेकिन आज जो यसरिब में बच्चा पैदा हुआ है उसके सर के बाल सफेद हैं। और आप जानते हो, ये उलमा जानते हैं, सफेद बाल वाले को अरबी में शैबा कहा जाता है। जब पहले अरब ने देखा कि इस बच्चे के बाल सफेद हैं तो कहने लगे हाजा शैबा, हाजा शैबा, अरे इसके सर के बाल सफेद हैं, ये तो बूढ़ा है। यही उनका नाम पड़ गया। उधर मुत्तलिब को खबर दी जाती है कि यसरिब में तुम्हारे भाई की अमानत परवान चल रही है। मुत्तलिब लेने के लिए आए अपने भतीजे को। 6 साल या 7 साल की उम्र उनकी हो चुकी थी। जब मुत्तलिब लेकर के मक्के में दाखिल हुए तो मक्के वाले उनकी खूबसूरती को देख के कहने लगे, इस बच्चे को हमने मक्के में नहीं देखा, बड़ा हसीन और जमील बच्चा है, ये मुत्तलिब किसका बच्चा लेकर के आ रहे हैं। जब अहले अरब को ये पता न चला, जब मक्के वालों को ये मालूम नहीं हुआ कि ये बच्चा कौन है, तो कहने लगे हाजा अब्दुल मुत्तलिब, हाजा अब्दुल मुत्तलिब। अब्द के माना गुलाम के आते हैं और मुत्तलिब उनके चचा का नाम था। हाजा अब्दुल मुत्तलिब, ये तो मुत्तलिब का गुलाम लग रहा है। और सारी दुनिया जानती है हजरत शैबा लोगों की जुबान पे नाम कम रहा और हजरत अब्दुल मुत्तलिब हर इंसान की जुबान पे रटा हुआ है। और हजरत अब्दुल मुत्तलिब मदीने वाले मुस्तफा के दादा हैं, यही हजरत अब्दुल मुत्तलिब हैं। आप जमजम का कुआं खोद रहे थे, दूसरे कबीले के लोगों ने कहा कुआं खोदने नहीं देंगे। आपने पीछे मुड़ के देखा तो एक बेटा था। आपने उस वक्त मन्नत मारी, मौला अगर तू मुझे 10 बेटे देगा तो मैं एक बेटा तेरी राह में कुर्बान करूंगा। अल्लाह ने 11 बेटे अता फरमाए और जब 11 जवान हुए तो मन्नत पूरी करने के लिए कहा गया। तमाम बेटों को बुला करके कहा, मेरे बेटो मैंने ऐसी ऐसी मन्नत मानी थी, बताओ तुम्हारी क्या ख्वाहिश है। हर बेटे ने कहा हम कुर्बान होने के लिए तैयार हैं। बोले मैं ऐसे कुर्बान नहीं करूंगा बल्कि कुरान अंदाजी करूंगा, जिसका नाम निकलेगा मैं उसको कुर्बान करूंगा। अल मुख्तसर, ये 3 मरतबा कुरान अंदाजी की गई और तीनों मरतबा मेरे आका के वालिद हजरत अब्दुल्ला का नाम निकला। हजरत अब्दुल्ला तैयार हो जाते हैं और आपको जब लेकर के चलने लगे कुर्बानगाह की तरफ तो कबीले के लोगों ने कहा, ए सरदार मक्का क्या करने जा रहे हो? अगर तुमने अपना बेटा कुर्बान कर दिया तो ये रस्म पड़ जाएगी, रिवाज पड़ जाएगा, फिर हर बाप को अपना बेटा कुर्बान करना पड़ेगा। थोड़ी दूरी पर एक काहिना औरत रहती है, चलो उसके पास चलते हैं और उससे चल करके कोई बात पूछते हैं जिससे तेरा बेटा भी बच जाए और तेरा रब भी तुझसे राजी हो जाए। आए हजरत अब्दुल मुत्तलिब अपने खानदान के लोगों के साथ में, जो उस काहिना औरत का दरवाजा खटखटाया, अंदर से वो औरत डंडे का सहारा लेकर के आई और आई, सर पे चादर नहीं है। जैसे ही हजरत अब्दुल मुत्तलिब के चेहरे पे नजर पड़ी, क्या बात है? कहा कि मैं सरदार मक्का हूँ, खाना काबा का मुतवल्ली हूँ और मैं एक बात पूछने आया हूँ, मैंने ऐसी ऐसी मन्नत मानी है, बताओ कोई ऐसा रास्ता बताओ। उस काहिना औरत ने कहा क्या बेटा दिखा सकते हो जिसे कुर्बान करने ले जा रहे हो? कहा हाँ क्यों नहीं। हजरत अब्दुल्ला को आगे किया। वो काहिना औरत हजरत अब्दुल्ला की पेशानी को देखती है और पेशानी को देखती रही, अंदर जाती है, सर पे चादर ओढ़ करके आती है और उसके बाद आके कहती है, ए सरदार मक्का वापस चले जाओ, ए अब्दुल मुत्तलिब जहां से आए हो वहीं चले जाओ। दुनिया में कोई ऐसी तलवार बनी ही नहीं है जो हजरत अब्दुल्ला की गर्दन को काट दे। बोले कैसे कह सकती है? वो काहिना औरत कहती है, मैंने पिछली किताबों में पढ़ा है जो आखिरी पैगंबर इस दुनिया में तशरीफ लाएगा उसका नूर हजरत अब्दुल्ला की पेशानी में जगमगा रहा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, खानदाने आला हजरत हजरत अल्लामा व मौलाना फुरकान रज़ा मंजरी बरेली शरीफ। नारे तकबीर, नारे रिसालत। कहा
वापस ले जाओ अपने बेटे को। कोई तलवार ऐसी बनी ही नहीं है जो हजरत अब्दुल्ला की गर्दन को काट दे। अल्लाह अकबर। आ गए हजरत अब्दुल्ला। जिस दिन से लोग उसी दिन से दुश्मन हो गए थे, जिस दिन से उस काहिना औरत ने कहा आखिरी पैगंबर का नूर इनकी पेशानी में जगमगा रहा है, यहूदी उसी दिन से दुश्मन हो गए, ईसाई उसी दिन से दुश्मन हो गए। वो जानते थे कि आखिरी पैगंबर दुनिया में आ गया तो जो कौम हमको नजराने दे रही है वो हमारे नजराने बंद हो जाएंगे, वो हमारी दुकानें बंद हो जाएंगी। इसलिए उन्होंने सोचा न रहे बांस न बजे बांसुरी, हजरत अब्दुल्ला ही को कत्ल कर दो, आखिरी पैगंबर ही इस दुनिया में नहीं आएगा। 70 यहूदियों ने जंगल में नंगी तलवार लेकर के हजरत अब्दुल्ला को घेर लिया और जब आपको घेर करके आप कत्ल का इरादा करके आगे बढ़े, आपने पूछा मुझे क्यों कत्ल करना चाहते हो? तो यहूदी बोले हम चाहते हैं तुम्हें कत्ल कर दिया जाए तो वो आखिरी पैगंबर ही दुनिया में नहीं आएगा। आप मुस्कुरा के कहते हैं तुम खुदा से लड़ाई करना चाहते हो, तुम खुदा से जंग करना चाहते हो। खुदा चाहता है उसका महबूब दुनिया में आए और तुम चाहते हो उसका महबूब दुनिया में ना आए। अरे फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। नूरे हक इस्लाम है उसको बुझा सकता है कौन? जिसका हामी हो खुदा उसको मिटा सकता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। यही हजरत अब्दुल्ला है। इनके कबीले के एक और थे जिनका नाम वहाब बिन अब्दे मुनाफ मिलता है। वो थोड़ी दूरी पे थे, उन्होंने सोचा मेरे कबीले का नौजवान है, कहीं ऐसा ना हो इसे ये लोग कत्ल कर दें। तो कहते हैं मैंने सोचा लाओ आवाज लगा दूं। कहते हैं ऐसा लगा जैसे किसी ने मेरा गला पकड़ लिया हो। कहते हैं मेरे दिल में ये ख्याल आया लाओ पत्थर उठा करके यहूदियों की तरफ फेंक दूं ताकि ये यहूदी समझ जाएं कि मैं भी हजरत अब्दुल्ला के साथ हूं। कहते हैं पत्थर उठाना चाहा, पत्थर जमीन से चिपक गया। कहते हैं मैंने सोचा लाओ चल के मदद कर दूं। कहते हैं चलना चाहा तो जमीन ने मेरे कदमों को पकड़ लिया। अब ये दूर से मंजर देख रहे थे, आसमान से फरिश्तों की एक जमात उतरी और पलक झपकने से पहले 70 यहूदियों को वहीं कत्ल कर दिया जाता है। हजरत अब्दुल्ला अपने घर आ गए, वहाब बिन अब्दे मुनाफ अपने घर आ गए। अल्लाह अकबर। वहाब बिन अब्दे मुनाफ ने अपने कबीले वालों को इकट्ठा करके कहा लोगों एक मशवरे के लिए मैंने तुम्हें बुलाया है। कहा क्या मशवरा है? कहा मेरी बेटी आमिना जवान है और अब्दुल मुत्तलिब के बेटे अब्दुल्ला जवान है। मैं चाहता हूं मेरी बेटी आमिना का निकाह हजरत अब्दुल मुत्तलिब के बेटे के साथ हो जाए। तो कबीले के लोग हंस करके कहने लगे तूने देखा नहीं वो तू चंद बकरियों का मालिक, वो हजारों बकरियों के मालिक, वो खाना काबा के मुतवल्ली का बेटा, वो सरदार कुरैश का बेटा, इतने बड़े घर से रिश्ता जोड़ने की बात कर रहा है। वहाब बिन अब्दे मुनाफ ने कहा हाँ हाँ मैं मानता हूं मैं गरीब हूं, अब्दुल मुत्तलिब के अमीर बेटे का हाथ मांगने वालों में कयामत में मेरा भी नाम आ जाएगा, इसलिए मैं उनके दरवाजे पे जाऊंगा। आए सुबह के वक्त दरवाजा खटखटाया, हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने दरवाजा खोला, हाथ उठा के कहा मैं कुछ मांगने के लिए आया हूं। सीने से लगा के फरमाया हम भीख दरवाजे पे खड़ा करके नहीं देते हैं, आइए आकर के अंदर बैठिए। जब आपको अंदर बिठाया, बिठाने के बाद कहा बताओ क्या मांगने आए हो? कहते हैं मैं आपके बेटे अब्दुल्ला का रिश्ता मांगने के लिए आया हूं, मेरी बेटी जवान है और आपके बेटे जवान है। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा तुम्हारी बेटी का नाम क्या है? कहा मेरी बेटी का नाम आमिना है। आप नाम पर गौर करने लगे। आमिना अमन से बना है, जिसके माना आते हैं चैन देने वाली, जिसके माना आते हैं सुकून देने वाली, जिसके माना आते हैं आराम पहुंचाने वाली। कहने सोचने लगे बेटे का नाम अब्दुल्ला, बहू का नाम आमिना, इनसे जो बेटा दुनिया में आएगा वो दुनिया को चैन देता हुआ आएगा, वो दुनिया को सुकून पहुंचाता हुआ आएगा, वो दुनिया को आराम पहुंचाता हुआ आएगा। फरमाया जाओ मुझे ये रिश्ता मंजूर है। आपने फरमाया रिश्ता मंजूर है, बात तय हो गई, तारीख तय हो जाती है। अब ये निकाह मक्के में होने जा रहा है। आपने कभी गौर किया है एक निकाह है जो मक्के में होने जा रहा है, एक शादी है जो मक्के में होने जा रही है, और एक हमारे यहाँ की शादियां हैं। जरा हमारे यहाँ की शादियों का हाल देख लो, 5-5 महीने तक रिश्ते चलते हैं, 6-6 महीने तक रिश्ते चलते हैं, बाज जगह 1-1 साल तक रिश्ते चलते हैं। और हाल क्या है? वो बीच वाला जो रिश्ता लगाता है, कभी लड़के वाले के यहाँ खाना खा रहा है, कभी लड़की वाले के यहाँ जाकर के नाश्ता कर रहा है। और हाल क्या है? आज लड़के की बहन देखने आ रही है, कल लड़के का बहनोई देखने आएगा, परसों लड़के की बहन रह गई है वो देखने के लिए आएगी। उस गरीब के घर पे जाकर के खर्च कराया जाता है, उस गरीब के घर जाकर के खर्च करा करके पैसे खर्च करा करके हाल ये होता है कि एक दिन खबर आ जाती है बिचपई के जरिए कि लड़के की बहन को लड़की पसंद नहीं आई, या लड़के का बहनोई कह रहा है कि उसके साले का जोड़ नहीं है,
مجھے ایک بات دل پہ ہاتھ رکھ کر کے مجھے بتاؤ، جب اس کے گھر سے رشتہ جوڑنا نہیں تھا تو اس غریب کے گھر پہ جا کر کے خرچ کیوں کرایا؟ جب اس غریب کے گھر سے رشتہ کرنا نہیں تھا تو اس غریب کے گھر پہ جا کر کے کیوں پیسے خرچ کرائے؟ رکشہ چلا کر کے بچوں کا پیٹ پالنے والا غریب، دوسروں کے گھروں میں مزدوری کر کے پیسے جمع کرنے والا غریب، دوسروں کے کھیتوں میں کام کر کے پیسے لا کر کے گھر والوں کی پرورش کرنے والا غریب کہاں سے اتنے پیسے جمع کرے؟ اللہ اکبر! آج میرا معاشرہ تباہی کے اس دہانے پہ پہنچ چکا ہے۔ آج جو ہم رونا رو رہے ہیں نا کہ مسلمان ستائے جا رہے ہیں، مسلمانوں پہ ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، جب بھی کہتا ہوں یا اللہ میرا حال دیکھ، حکم ہوتا ہے اپنا نامہ اعمال دیکھ۔ اتنا یاد رکھنا پیارے مسلمانوں، آج ہم غریبوں کو ستانے کا سبب بنتے جا رہے ہیں، ان کے دل کو دکھانے کا سبب بنتے جا رہے ہیں۔ مدینے والے مصطفیٰ ارشاد فرماتے ہیں سب سے بہتر نکاح وہ ہے جس میں سب سے کم خرچ ہوتا ہے، اور آقا ارشاد فرماتے ہیں جس نکاح میں سب سے کم خرچ ہوگا، جو نکاح کو آسان کرے گا، میں قیامت کے دن اس کی شفاعت کروں گا۔ آج نکاح دشوار ہوتے جا رہے ہیں اور زنا آسان ہوتا جا رہا ہے۔ اللہ اکبر! میرے آقا فرماتے ہیں نکاح کو آسان کرو، زنا دشوار ہو جائے۔ آج زنا آسان ہو گیا، نکاح دشوار ہوتا جا رہا ہے۔ کبھی دل میں یہ خیال نہیں آتا نہ جانے کتنی ہزار مسلم بیٹیاں مرتدہ ہو گئی، دوسروں کا اسلام دھرم قبول کر لیا، دوسروں کا اسلام دھرم چھوڑ کر کے دوسروں کا مذہب قبول کر لیا۔ کیا اس بات کو دیکھ کر کے آنکھوں میں آنسو نہیں آتے؟ کیا ان خبروں کو دیکھ کر کے کبھی تمہارا دل نہیں لرزتا؟ ارے اسلام وہ پیارا مذہب ہے، پروردگار عالم نے تمام مذہبوں میں سب سے افضل اور اچھا اور اصل مذہب جسے بنایا ہے، جو اصل مذہب ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک اللہ کا پسندیدہ دین صرف اسلام ہے، صرف اسلام ہی مذہب ہے۔ اسلام کے علاوہ اگر کوئی اور مذہب پیش کرے گا اس سے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا۔ یہ قرآن میں میرا رب فرما رہا ہے۔ آج وہی مذہب چھوڑ کر کے مسلم بیٹیاں مرتدہ ہوتی جا رہی ہیں۔ اس کی سب سے بڑی وجہ جو آج ہمارے سامنے آئی، اس کی وجہ یہ ہے کہ آج شادیوں میں جہیز کی ایسی لمبی لمبی ڈیمانڈیں چل رہی ہیں۔ آج جہیز کی لمبی لمبی ڈیمانڈوں کے دروازے کھل گئے ہیں۔ اللہ نے بیٹا دیا تھا، اللہ نے نور نظر دیا، اللہ نے چشم و چراغ دیا، اس کی شادی سنت کے مطابق کر دیتے۔ کسی کے گھر میں تو چراغ جلانے والا تک نہیں ہے، تمہارے گھر میں چراغ جلانے والا تو ہے۔ بیٹا کیا ملا؟ ایسا لگتا ہے جیسے قدرتی بھیک مانگنے کا پرمٹ مل گیا ہو۔ اس کی شادی کروں گا تو مجھے یہ گاڑی چاہیے، مجھے بیٹے کی شادی میں یہ جہیز چاہیے۔ یہ حالات آج ہمارے معاشرے کے بنتے جا رہے ہیں۔ اتنا یاد رکھنا، کوئی انسان کسی انسان کو کیا دیتا ہے؟ آدمی صرف وسیلہ ہے، خدا دیتا ہے۔ آدمی صرف وسیلہ ہے، خدا دیتا ہے۔ اے میرے پیارے مسلمانوں، بندے کے دینے سے کبھی پورا نہیں ہوتا۔ ہم نے دیکھا ہے وہ بوڑھا باپ جس کے منہ میں دانت نہیں اور پیٹ میں آتے سلامت نہیں، جو جہیز کی لمبی لمبی ڈیمانڈ کرتا ہے، ایک مہینہ نہیں گزرتا بہو اپنا چولہا الگ کر لیتی ہے، اسے گاڑی میں بیٹھنا تک نصیب نہیں ہوتا، جہیز کے برتن میں پانی پینا تک نصیب نہیں ہوتا۔ یہ حالات آج ہم نے اپنے معاشرے کے دیکھے ہیں، غریبوں کے دل دکھانے کا سبب بنتے جا رہے ہیں۔ اس غریب بیٹی نے اپنے باپ کا راتوں میں رونا دیکھا ہے، اس کے باپ رات میں اٹھ کر کے روتے ہیں۔ مجھے بتاؤ، اگر کوئی باپ اپنی بیٹی کی شادی کر بھی دے تو اس کی شادی کرنے میں اتنا قرض ہو جا رہا ہے کہ اور بیٹیوں کے بالوں میں چاندی اتر آ رہی ہے، اور بیٹیوں کے بال سفید پڑتے جا رہے ہیں، ان کی شادی کا نمبر تک نہیں آ رہا ہے۔ جب وہ بیٹیاں بستر پہ کراہتی ہوں گی، جب وہ بیٹیاں بستر پہ روتی ہوں گی تو کیا میرے نبی کو تکلیف نہیں پہنچتی ہوگی؟ کیا میرے نبی کو رنج نہیں پہنچتا ہوگا؟ ارے میرا نبی تو وہ ہے جو کافروں کا رونا نہ دیکھے، میرا نبی تو وہ ہے جو کافروں کا کرہنا نہ دیکھے۔ ارے جنگ بدر کے موقع پہ جب 70 کافروں کو گرفتار کر کے لایا گیا، مسلمانوں کی کوئی جیل نہیں تھی جس میں جہاں پر ان قیدیوں کو ڈال دیا جاتا، مسجد نبوی کے صحن میں لٹا دیا گیا۔ وہ 70 کافر جن کے بند بندے ہوئے تھے، کسی کے ہاتھ بندے ہوئے تھے، کسی کے ہاتھ کمر کے پیچھے بندے ہوئے تھے، کسی کے ہاتھ گردن پہ بندے ہوئے تھے، اس میں میرے نبی کے سگے چچا حضرت عباس بھی تھے۔ ان 70 کافروں کو جب لٹایا گیا مسجد نبوی کے صحن میں، تھوڑی دیر کے لیے آرام کے لیے میرے آقا لیٹے اپنے حجرہ مبارک میں، ان کے بند کس کے بندے ہوئے ہونے کی وجہ سے جب وہ کرہنے لگے، جب ان
ان کے کرہنے کی آواز میرے نبی کے کانوں میں پہنچی۔ آقا باہر تشریف لاتے ہیں اور صحابہ سے ارشاد فرماتے ہیں، اے میرے صحابہ ان کے بند کھول دو، ان کے کرہنے سے مجھے تکلیف پہنچ رہی ہے، ان کے کرہنے سے مجھے تکلیف پہنچ رہی ہے۔ میرا امام بریلی سے پکار کے کہتا ہے، یہ وہی ہیں جو بخش دیتے ہیں، یہ وہی ہیں جو بخش دیتے ہیں۔ کون ان جرموں پہ سزا نہ کرے، دل کو ان سے خدا جدا نہ کرے، بے کسی لوٹ لے خدا نہ کرے۔ یہ میرے آقا کی شان ہے جو کافروں کا کرہنہ نہ دیکھے، وہ میرے آقا ہے جو کافروں کے کرہنے سے بے چین ہو جائے۔ صحابہ کو حکم دے ان کے بند کھول دو، ان کے کرہنے سے مجھے تکلیف پہنچ رہی ہے۔ تو ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ الہ آباد والو، جب مسلم بیٹیاں بستر پہ روتی ہوں گی تو نبی کو کتنی تکلیف پہنچتی ہوگی؟ جب مسلم بیٹیاں بستر پہ آنسو بہاتی ہوں گی تو میرے نبی کو کتنی تکلیف پہنچتی ہوگی؟ کیا میرے نبی ان کا کرہنہ نہیں دیکھتے ہوں گے؟ کیا میرے نبی ان کا رونا نہیں دیکھتے ہوں گے؟ اللہ اکبر۔ ایک بات اتنی دل کی تختی پر لکھ لینا، مدینے والے مصطفیٰ کی شان وہ ہے، میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں جو نکاح کو آسان کرے گا میں قیامت کے دن اس کی شفاعت کروں گا۔ اللہ کی پکڑ سے ڈرنا چاہیے، ان بطش ربک لشدید، تیرے رب کی پکڑ بہت سخت ہے۔ جب اللہ پکڑتا ہے تو کوئی چھڑانے والا نہیں ملتا۔ تم نے دیکھا نہیں 3 سال گزرے ابھی کرونا کو گئے ہوئے، کیسا ماحول بن گیا تھا ہندوستان کا، کیسا ماحول کہ انسان گھروں کے اندر قید ہو گیا تھا۔ آپ کے پریاگ راج کا اسٹیشن جہاں آپ کو ہر وقت بھیڑ ملے گی، وہاں پر بھی کتے اور بلیوں کی آوازیں آ رہی تھی جب لاک ڈاؤن لگا۔ ہاوڑہ کا اسٹیشن پبلک کے اعتبار سے بڑا اسٹیشن مانا جاتا ہے، وہاں پر بھی صرف کتے اور بلیاں ناچ رہے تھے۔ امریکہ کے ایئرپورٹ پہ کتوں کی آواز آنے لگی، چائنا کے ایئرپورٹ پہ کتوں کی آواز آنے لگی۔ میں نے اپنی آنکھوں سے ایک ایک گھر میں 3 جنازے دیکھے، ادھر باپ کا جنازہ رکھا ہے، ادھر بیٹوں کے جنازے رکھے ہیں۔ یہ اچانک آنے والی موتوں سے عبرت حاصل نہیں کرتے، جب اللہ پکڑتا ہے تو کوئی چھڑانے والا نہیں ملتا۔ اس رب کی پکڑ سے ڈرنا چاہیے، میرا رب جب پکڑتا ہے تو کوئی چھڑانے والا نصیب نہیں ہوتا۔ اس رب کی بارگاہ میں جھک جاؤ، اس رب کی بارگاہ میں سجدے ادا کرو اور رب کی بارگاہ میں رو کر کے عرض کرو، مولا مجھے کسی بندے سے نہیں چاہیے، مولا مجھے تجھ سے چاہیے۔ مولا کسی بندے کے دینے سے کبھی پورا نہیں ہوتا ہے، تو دے گا مولا تب میرے گھر کا گزارا ہوگا، مولا تو دے گا تب میرے گھر میں گزارا ہوگا۔ وہ رازق ہے غذا کیڑوں کو دیتا ہے وہ پتھر میں، وہ رازق ہے غذا کیڑوں کو دیتا ہے وہ پتھر میں۔ بھٹکتا پھرتا ہے انسان کو روزی کے چکر میں، اڑانے بھر ہواؤں میں یا لگا گوتے سمندر میں، ملے گا بس وہی جتنا کہ لکھا ہے مقدر میں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، خاندان اعلیٰ حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ اللہ کی پکڑ سے ڈرنا چاہیے ہمیں۔ جو پہلی لہر میں بچ گئے نا وہ دوسری میں نکل گئے، اور دوسری لہر تو ایسی آئی کہ کروڑوں کے مالک لاکھوں روپیے ہتھیلی پر رکھ کر کے ان کے پریجن، ان کے گھر والے آکسیجن تلاش کرتے پھر رہے تھے، لیکن پھر بھی نصیب نہیں ہوا۔ پیروں کی جوتیاں گھس گئیں لیکن آکسیجن نہیں ملا۔ پورا ہاسپٹل کھڑے کھڑے خرید سکتے ہیں لیکن ہاسپٹل میں بیڈ تک نصیب نہیں ہوا۔ کیا سمجھتے ہو دولت کام آئے گی؟ کیا سمجھتے ہو پیسہ کام آئے گا؟ کیا سمجھتے ہو یہ صحت کام آئے گی؟ مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں دولت پہ اور صحت پہ کبھی بھروسہ نہ کرے۔ بیماری لگنے میں وقت نہیں لگتا اور پیسے کے جانے میں وقت نہیں لگتا۔ اس رب نے ہم کو کتنی نعمتوں سے نوازا، یہ اولاد اس رب کی نعمت ہے۔ ہم نے وہ لوگ بھی دیکھے ہیں 6 بہنوں میں اکیلا بھائی اور اچانک سے ایکسیڈنٹ ہوا دنیا سے چلا گیا، لوگ بھی ہم نے دیکھے۔ اچانک آنے والی موتوں سے عبرت حاصل نہیں کرتے۔ اس لڑکی کی بھی تقدیر اللہ نے لکھی ہے اور لڑکے کی بھی تقدیر اللہ نے لکھی ہے، بے شک۔ لیکن بیٹیاں بوجھ بنتی جا رہی ہیں۔ کل کے ظالم باپ اپنی بیٹیوں کو زمین میں زندہ گاڑ دیتے تھے، اور آج کا باپ اتنا ظالم ہو گیا، پہلے کا باپ اپنی بیٹی کو دنیا میں آنے کا موقع تو دیتا تھا، چند سانس تو لے لیتی تھی بیٹی دنیا میں آ کر کے، پھر اس کے بعد اسے زمین میں زندہ گاڑتا تھا۔ آج کے باپ کو پتہ چل جائے الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے، سونوگرافی کے ذریعے، تو اسے وہی ماں کے پیٹ میں قتل کرا دیتا ہے۔ اللہ اللہ اللہ۔ قیامت کے دن اللہ ان بیٹیوں سے پوچھے گا بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، تجھے کون سے گناہ کے جرم میں قتل کیا گیا؟
کون سے گناہ کے جرم میں قتل کیا گیا؟ اللہ ان قاتلوں سے بات کرنا تک پسند نہیں فرمائے گا۔ ارے جس نے چوری کی ہے نا اس سے پوچھنا چاہیے نا، جس نے قتل کیا ہے سوال اس سے ہونا چاہیے، لیکن اللہ تعالیٰ قاتل سے نہیں پوچھے گا، مقتول سے پوچھے گا، ان بیٹیوں سے پوچھے گا تجھے کس گناہ کے جرم میں قتل کیا گیا؟ کیونکہ جب ہم آپس میں بات کرتے ہیں نا تو توجہ پوری ہوتی ہی نہیں ہوتی ایک دوسرے کی طرف۔ بیٹیوں کو قتل کرنے والے اتنے بڑے ظالم ہیں کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان کی طرف نظر رحمت نہیں فرمائے گا۔ بیٹیاں کل بھی بوجھ سمجھی جا رہی تھی، بیٹیاں آج بھی بوجھ بنتی جا رہی ہیں۔ آج کسی کے گھر میں بیٹی پیدا ہو جائے اس کے چہرے پہ 12 بجنے لگتے ہیں، کہاں سے اب اتنا جہیز اکٹھا کروں گا، کہاں سے اس کی پرورش کروں گا؟ اے میرے پیارے مسلمانوں، مدینے والے مصطفیٰ ارشاد فرماتے ہیں اپنی بیٹی فاطمہ کو گود میں لے کر کے، فاطمہ تو بدعت منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، بے شک میری بیٹی فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ فرمایا جس کی 3 بیٹیاں ہوں یا 3 بہنیں ہوں اور وہ دینی ماحول میں ان کی پرورش کرے، دینی ماحول میں ان کو تعلیم دے، ایسی تعلیم دے کہ وہ فلمی ایکٹر کی اداکارہ نظر نہ آئیں بلکہ کنیز فاطمہ تو زہرا نظر آئیں، بے شک سبحان اس اللہ، حال میں ان کو تربیت دے، اس حال میں ان کی تعلیم کرے، تو قیامت کے دن وہ بیٹیاں اپنے باپ کے لیے جہنم سے آڑ بن جائیں گی۔ کیا بات ہے۔ بیٹی جب باپ کے گھر میں ہوتی ہے تو وہ باپ کے لیے رحمت ہے، اور جب وہ جوان ہو جاتی، جب اس کی شادی ہو جاتی ہے، تو جب قدم گھر سے باہر نکالتی ہے، رخصت ہوتی ہے اپنے والد کے گھر سے، تو ماں باپ کو جنتی بنا کے جاتی ہے۔ جب شوہر کے گھر میں پہنچ گئی تو شوہر کے لیے برکت کا ذریعہ بن گئی، اور اللہ نے اسے اولاد دے دی تو اس کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ بے شک کتنا بڑا مقام ہے۔ کبھی آپ نے سوچا، قرآن میں رب فرماتا ہے وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ خَشْيَةِ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاهُمْ، اپنی اولاد کو غریبی کے ڈر سے قتل مت کرو، ہم تمہیں بھی روزی دیتے ہیں اور تمہاری اولاد کو بھی روزی دیتے ہیں۔ بے شک اور جب کھلانے والی ذات اللہ کی تو قتل کرنے والی